अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है कि आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह ताला की ज़ात आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हमारी दुआएं हमेशा की तरह आपके साथ हैं। ईद की छुट्टियां ख़त्म हो गई हैं, बैक टू वर्क, काम पर वापस। काम तो करना पड़ेगा ना, काम नहीं करेंगे तो खाएंगे कहाँ से। अच्छा, 672706 कोड आया मेरे पास, 672706। ऑलराइट, सॉरी जी, छोटा सोया हुआ है और वो उसका कोड मेरे एप्पल पे आ गया तो उसको दिया। बट एनी हाउ, अच्छी खबरों की तरफ चलते हैं। आज के वी लोग का आगाज़ अच्छी खबरों से करेंगे। पाकिस्तान के लिए अच्छी खबरें आ रही हैं। चंद दिन पहले भी इसी तरह की अच्छी खबरें आई थी। ब्लूमबर्ग ने बताया था कि महंगाई 26% से 12% पर आ जाएगी। फिर अक़वाम मुत्तहिदा की इक़्तिसादी रिपोर्ट भी एक अच्छी खबर के साथ आई थी। और कल बिजली की कीमतें कम हुई। आ, ये 1.5-2 महीने की हुकूमत जो है ना, उस लिहाज से बहुत अच्छी खबरें हैं कि ये 1.5-2 महीने वाली खबरों वाली कंप्लेन नहीं कर रहे कि हमें ये मिला वो मिला और हम ये ठीक नहीं कर सकते वो ठीक नहीं कर सकते। ये कंप्लेन बिल्कुल नहीं कर रहे हैं, वो काम कर रहे हैं। ये एक अच्छी खबर है, बहुत अच्छी खबर है जो कि इस वक्त पाकिस्तानी अक़वाम को मिल रही है। अब अगली खबर क्या है? अगली खबर है कि एशियन डेवलपमेंट बैंक ADB की ऑडिट लग रिपोर्ट हुकूमत की दुरुस्त इक़्तिसादी पॉलिसियों की तौसीक़ की है। यानी एशियन बैंक ने भी कह दिया है कि मौजूदा हुकूमत की माशी पॉलिसियाँ दुरुस्त सिमत में जा रही हैं। ADB की रिपोर्ट में पाकिस्तान की मईशत के बारे में खुश आइंद इम्कानात का इजहार किया गया है। तो ये वो तमाम चीज़ें हैं, वो तमाम डायरेक्शन है जो आहिस्ता आहिस्ता अच्छी तरफ लेके जा रही हैं और हमें अच्छी अच्छी खबरें जो है मिल रही है। वज़ीर आज़म की क़यादत में मुस्तहकम और पायदार मईशियत के लिए काम शुरू कर दिया है। महंगाई कम हो रही है, मुल्क में महंगाई कम हो रही है और इसकी तस्दीक आलमी मालदियाती अदारे हैं वो कर रहे हैं। माली नज़्म व ज़ब्त बेहतर बनाने और सरमायाकारी के फ़रोग़ के लिए काम कर रहे हैं। इसी वज़ीर आज़म ने मुल्क को डिफ़ॉल्ट से बचाया, आगे भी अच्छी खबरें होंगी। मेरी तरफ से ये राय है, इसमें किसी किस्म की रुकावट मत आने दें। PTI की इंतशारी सियासत को इस तरक्की पर मतलब जो PTI की इंतशारी सियासत है ना, वो इस पर हावी ना होने दें, हैं जी, उसका इस पर कब्ज़ा ना होने दें। बाकी तो फिर अल्लाह खैर करे, चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। इस पर किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ ना किया जाए, उन्हें साथ चलने का कहा जाए, मुल्क की तरक्की में हिस्सा डालें। अगर नहीं चलते, रखना डालते हैं तो फिर रियासत की तरक्की पर कोई समझौता ना हो, जिस तरह के 2012 13 14 में हुआ था। वो याद है, चाइनीज़ सदर सी पैक, वो एक पुरानी सारी स्टोरी है, वो फिर मैं ड्रैग कर जाऊंगा, इधर से उधर ले जाऊंगा, वो तमाम लोगों को पता है। इस किस्म की दोबारा कोई हरकत ना करने दीजिए और इस किस्म की दोबारा अगर कोई हरकत नहीं करने दी जाएगी तो इंशाअल्लाह ताला चीज़ें जो हैं वो बेहतरी की तरफ जाएंगी इंशाअल्लाह ताला। मियां नवाज शरीफ इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। उन्होंने कहा है कि हमारी जमात आम आदमी को रिलीफ देने में कोई कसर नहीं छोड़ेगी, पंजाब भर में खुशहाली वापस लाएंगे। मियां नवाज शरीफ ईद के फौरी बाद जो सरगर्म हुए हैं, हुकूमती पॉलिसियों का दफा करना शुरू कर दिया है। इसका मतलब यह है कि वो अमली सियासत में सरगर्म हो रहे हैं। वो काफ़ी मामलात को अपने हाथ में लेने जा रहे हैं, जो कि बहुत खुश आइंद बात है। देखें, 1985 ना जी, मतलब 85 से अब तक अगर सालों का हिसाब लगाएं तो ये बड़े साल बन जाते हैं। ये तमाम साल, चाहे वो हुकूमत में रहे हों चाहे वो अपोजिशन में हो, ये उनका तजर्बा है कि मुश्किल से मुश्किल हालात में भी। मैं एक दफ़ा मुझे याद है कि मियाँ साहब के साथ लंदन में बैठे हुए थे तो उन्होंने अपना एक जो एक्सपीरियंस है वो शेयर किया था कि बेनज़ीर साहिबा जब 88 में वापस आई थी तो एक बहुत बड़ा भूचाल था उस मुल्क में, कोई शक नहीं, वो पॉपुलर थी। और अगर आते ही उनके इलेक्शन हो जाते महीने आध महीने में तो फिर वो काबू नहीं आती और बहुत बड़ी अक्सरियत से उस मुल्क में वो इलेक्शन जीत जाती। लेकिन दरमियान में जो 2 साल का अरसा लगा, उस 2 साल के अरसे में हमने मतलब कि पंजाब की हद तक जो तरक्की थी, पंजाब की हद तक जो लोगों के काम थे, जो लोगों की दहलीज तक पहुँच कर उनको सहूलतें देनी थी, 2 साल में इतना कुछ कर लिया था कि बेनज़ीर के जो वो एक शहर था लोगों से, उससे काफ़ी हद तक निकाल लिया था। तो इसका मतलब है
کہ اب بھی ایسا کیا جا سکتا ہے، عمران خان کے سحر سے بھی نکالا جا سکتا ہے. لیکن اس دور میں اور اس دور میں فرق اتنا ہے کہ اس دور میں پروپوگنڈا اتنا زیادہ نہیں تھا، اور بے نظیر صاحبہ جو تھی وہ ظاہر ہے عمران خان سے بالکل ڈیفرنٹ تھی، ملک کے لیے سوچتی تھی، جمہوریت کی بہت بڑی وہ چیمپئن تھی، اور ان کے لیے شاید سارا کچھ وہی تھا. لیکن عمران خان سارا ڈیفرنٹ ہے. اب میاں محمد نواز شریف صاحب کو ترقیاتی کاموں کے ساتھ ساتھ، عوام کی بھلائی کے ساتھ ساتھ ایک نظر ذرا عمران خان کے جو پروپوگنڈا والا ہے اس پہ دیکھیں گے تو میرے خیال میں چیزیں جلدی سے ان کے حال ہوں گے. اسی حوالے سے ایک بڑی خبر یہ ہے کہ میاں نواز شریف خط لکھنے والے 6 ججوں کو سرپرائز دینے کے موڈ میں آ چکے ہیں. انہوں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ سپریم کورٹ میں اس کیس میں فریق بننا چاہتی ہے. وہ سپریم کورٹ میں درخواست دائر کریں گے، اپنے لیے بھی انصاف مانگیں گے، اور ان کو جن 6 ججوں نے سزائیں دی وہ کس کے دباؤ پر دی تھی. شوکت صدیقی نے جو انکشافات کیے تھے، بتایا تھا کہ نواز شریف اور مریم نواز کو ریلیف نہ دینے پر دباؤ تھا، اور انہوں نے بھی نام بتائے ان کا احتساب کیوں نہیں ہوا. میاں صاحب ان 6 ججوں سے بھی سوال کریں گے اس وقت یہ نواز شریف کے ساتھ اور شوکت عزیز صدیقی کے ساتھ کھڑے کیوں نہیں ہوئے، اس وقت انہوں نے کلمہ حق کیوں بلند کیا. بہرحال اب مزہ آئے گا کیونکہ اب پھر سارے دباؤ والے پکڑے جائیں گے. 2 فائدے ہوں گے اس کے دوستوں. ایک فائدہ اس کا یہ ہوگا کہ دیکھیں موجودہ حالات میں اگر نون لیگ کی حکومت ہے تو خوش نہیں ہونا چاہیے کہ نون لیگ کے لیے دباؤ ڈال کر کوئی فیصلے کروائے جائیں. مطلب مجھے نہیں لگتا کہ اس کی ضرورت ہے. کیوں ضرورت نہیں ہے؟ کہ آپ ایک نیچرل سسٹم کو چلنے دیں، کوئی بات نہیں. اگر کسی کی پاپولیٹی ہے، کوئی زیادہ ووٹ لے جائے گا اگلے الیکشن میں، تو وہ کارکردگی سے اگر لوگوں کو سیٹسفائی کرے گا تو اچھی بات ہے. نہیں تو پھر جو 3 ساڑھے 3 سال میں ہوا وہ آپ نے دیکھ لیا. تو اس لیے نون لیگ تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے کہ وہ کسی جج پر یا کسی پر کو دباؤ ڈالیں اور اپنے حق میں فیصلے کروائیں. تو یہ اگر اس 6 ججوں کے خط والے معاملے سے پچھلے لوگوں کے ساتھ جو ظلم اور زیادتیاں ہوئی ہیں ان کو بھی پکڑا جائے، ان کا بھی حساب ہو جائے، اور جو موجودہ پہ ڈال رہے ہیں ان کا بھی حساب ہو جائے، تو مجھے تو آپ کو تو خوشی ہوگی، میرے اور آپ کے تو ملک کے لیے بہتر ہوگا. اور اس سے دوسرا فائدہ کیا؟ ایک فائدہ تو یہ ہوگا کہ یہ جو میاں نواز شریف صاحب اگر اس میں انٹری مارتے ہیں، 6 جج بھی اس میں پریشر ڈالتے ہیں، تو یہ شاید پریشر ڈالنے والا سسٹم ختم ہو جائے یا کم ہو جائے. دوسرا فائدہ اس سے یہ ہوگا جو اینٹی مطلب یا ہاں جی سمجھ گئے ہو نا، جو نواز شریف کا بیانیہ کہیں کھو گیا تھا، یا کچھ دیر کے لیے نواز شریف صاحب جو اس بیانیے سے، میں ویسے مانتا نہیں ہوں اس سے ہٹے ہیں، وہ اپنے ووٹ کے عزت دو والے بیانیے پر آج بھی کھڑے ہیں، لیکن وہ آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ تھوڑا سا نظروں سے اوجھل ہو گیا تھا، وہ دوبارہ نواز شریف کے ہاتھ میں آ جائے گا. پھر نواز شریف صاحب جو ہیں وہ جنرل باجوہ پر اور جنرل فیض پر ظاہر ہے گرجیں گے برسیں گے. اب ظاہر ہے اگر ان کا کچھ نہیں کر سکتے لیکن عوام میں تو جائیں گے، عوام کو تو بتائیں گے کہ دیکھیں اس وقت ہم کہتے تھے، جو مریم نواز کو سمیش کرنے والے تھے، جو شوکت عزیز صدیقی کو کہنے والے تھے کہ جناب ਤੁਹਾਡੇ ਗਲਤ ਫੈਸਲੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡੇ ਹੱਕ 'ਚ ਨਹੀਂ ਕਰੋਗੇ, ਸਾਡੀ 2 ਸਾਲ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਨਾ ਆਹਾਂ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ. ਉਹ ਕੀ ਲੱਗ ਜਾਏਗੀ? ਉਹ ਰਾਜੇ ਕਬੀਰ ਵਾਲਾ ਪਾ ਲਓ ਉੱਥੇ ਲੱਗ ਜਾएगी है जी. बट एनी हाउ ये और फिर ये जो मतलब बेहतरी होगी इसमें लोगों में आप दोबारा अपनी एंट्री, क्योंकि एक तरफ आपने लोगों को सहूलतें देनी है, बहुत अच्छी बात है, एयर एम्बुलेंस देनी है, बहुत अच्छी बात है, पंजाब की सड़कें ठीक करनी है, बहुत अच्छी अस्पताल है, हस्पताल अपग्रेड करने हैं, बहुत अच्छी बात है, गांव गांव शहर शहर आपने स्कूल कॉलेज यूनिवर्सिटी पहुंचानी है, ये बहुत अच्छी बात है. और दूसरी तरफ ये जो बयानिया है ना, बयानिया कोई नहीं, बयानिया कोई नहीं, वो बयानिया भी अगर आप साथ लेके चलेंगे तो लोगों में आपकी एंट्री दोबारा हो जाएगी. और मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब जो हैं, जो ये एक मिथ है ना जिसको कोई माने या ना माने कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब इसलिए वज़ीर आज़म नहीं बने कि अगले 6 महीने साल बाद फिर इम्तिहान आ जाना था, हाँ दसो हुण की करना है जी, इदां ही चलना है या मतलब कोई नवा बंदा लियाना है तो उत्थे आके फिर फड्डा हो जाना सी. तो वो जो नवाज शरीफ का ये बयानिया जो है ना, ये उनके साथ ही जाएगा, उससे वो पीछे हटने वाली नहीं है, ये उम्र भर की उनकी कमाई है. तो इसलिए मेरे ख्याल में मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का ये फैसला जो है वो बड़ा जानदार है. कोशिश कर रहे हैं कि जो मियां साहब से मिले हैं उनमें से किसी एक के साथ हमारी नशिस्त हो जाए, तो उनसे कुछ मामलात हम तय करें और पूछे कि जनाब दसो ज़रा उस दिन मियां साहब ने तुहाड़ियां किहड़ियां गल्लां होईयां ने. जमातों के दरमियान मिसाक ट्रूथ एंड रिकमीशन कंसिलेशन की तजवीज़ देते हुए वफाकी हुकूमत से नया NFC अवार्ड और 17 वजारतें सूबों के हवाले करने का मुतालबा किया जा रहा है. निसार खोड़ों ने 18वीं तरमीम के तहत सूबों को मुकम्मल खुद मुख्तारी मिलती है जो अभी तक नहीं मिली. सूबाई खुद मुख्तारी के तहत 17 वफाकी वजारतें ख़त्म करके सूबों के हवाले नहीं की गई. इन 17 वजारतों को सूबों के हवाले करके ख़जाने के 300 अरब का बोझ कम किया जा सकता है. पीपल्स पार्टी ने इस नए तरीके से फ़ायदा भी लेते रहना है
حکومت کو گندے بھی کرتا رہنا ہے, انہوں نے مشکل فیصلوں کا بوجھ بھی نہیں اٹھانا اور حکومت کے بھی مزے لینا ہے. پاکستان پیپلز پارٹی پر کیا بات کریں جی, مطلب ان کو 18 سال ہو گئے, 17 سال سندھ میں حکومت کرتے اور ابھی بھی ان کو اگر مطلب کہ وہ ایک بوڑھی سی نا, تو اس نے کہا جی کہ مینو سچا پیار نہیں ہویا. جی سچا پیار کیوں نہیں ہویا جی, نہیں ہویا سچا پیار, بچے کہندے نے جی 18 تے حالی سچا پیار نہیں ہویا, 18 بال نے تو سچا پیار نہیں ہویا. یہ حساب ہے پاکستان پیپلز پارٹی دا. پیپلز پارٹی کا ایک اپنا ہی سٹائل ہے, پیپلز پارٹی کا ایک اپنا ہی ہے, مزے بھی لینے ہیں. اصل سیاست جو ہے نا اس ملک میں وہ پیپلز پارٹی کرتی ہے. ہاں جی, مزے کی سیاست جو ہے نا وہ پیپلز پارٹی کرتی ہے. ایک چیز پیپلز پارٹی کی جو پسند ہے وہ اپنے لوگوں, اپنے ورکروں کے ساتھ اس کا کھڑا ہونا, سوائے اس کے پیپلز پارٹی کی اور کوئی چیز پسند نہیں ہے. جمہوریت کے نام پہ جتنا رگڑا یہ لگاتے ہیں نا کوئی نہیں لگاتے, لیکن اپنے لوگوں کے ساتھ بڑے کھڑے ہو جاتے ہیں. ان کے نکالے ہوئے لوگ نوکریوں سے یا محکموں سے یہ 10 سال بعد حکومت میں واپس آ کے 10 سالوں کی تنخواہوں کے سمیت وہ لوگ واپس رکھتے ہیں. اس لیے اب بھی پیپلز پارٹی جو ہے وہ مطلب اس کا نام لیا جاتا ہے, ورنہ تو شاید آصف علی زرداری صاحب نے اس کا ککھ نہیں چھڑیا سی. بٹ اینی ہاؤ, آپ ذرا یہ بتائیے کہ مرشد کی دوبارہ انٹری پر کیا فرماتے ہیں. میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ دوبارہ جو آ رہے ہیں اس پر آپ کیا فرماتے ہیں, اس پر آپ کی کیا رائے ہے ضرور بتائیں. چینل کو ضرور سبسکرائب کریں. تواڈے بہانے مک گئے نے, عید دیاں چھٹیاں ختم ہو گئی نے, اس کو اب ذرا کاپی پیسٹ کریں. میرا بھرا کر ذرا کاپی پیسٹ, اینو اتھوں ہی کاپی پیسٹ کر اور اس کو سارے گروپ جو آپ کے موبائل میں ہیں وہ بھیج دو. لائک بھی کریں, کمنٹس بھی کریں, ویلوگ کو شیئر بھی کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچ سکے. مجھے اجازت دیں, پھر انشاءاللہ تعالی اگلے ویلوگ میں ملاقات ہوگی. خدا حافظ.